बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सभी खैर वफियत होंगे। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग 9th कंप्यूटर उर्दू मीडियम के यूनिट नंबर 3 कंप्यूटर नेटवर्क्स इस चैप्टर की एक्सरसाइज में से इसके एमसीक्यूज़ और शॉर्ट क्वेश्चंस मुकम्मल करेंगे। तो जो बच्चे चैनल पे नए हैं वो लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मज़ीद इस तरह की एजुकेशनल वीडियोज़ आसानी आप लोगों तक पहुँच सके। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स हम लोग चैप्टर नंबर 3 की एक्सरसाइज में पहले इसके एमसीक्यूज़ मुकम्मल करेंगे। नंबर 1 एमसीक्यूज़ है, कंप्यूटर नेटवर्क्स का बुनियादी मकसद है। तो इसका स्टूडेंट्स दोस्त आंसर है बे पार्ट, वसाइल की शराकत और डाटा की तरसील को मुमकिन बनाना। नंबर 2 कौन सा आला मुतअद्दिद नेटवर्क्स को जोड़ने और इनके दरमियान डाटा पैकेट्स की रहनुमाई के लिए इस्तेमाल होता है। इसका आंसर जीम दुरुस्त है, राउटर। नंबर 3 ओएसआई मॉडल की कौन सी लेयर नोड टू नोड डाटा ट्रांसफ़र और गलतियों की निशानदही के लिए ज़िम्मेदार है। इसका स्टूडेंट्स बी आंसर दुरुस्त है, डाटा लिंक लेयर। नंबर 4 डोमेन नेम सिस्टम डीएनएस का काम है। इसका बी आंसर दुरुस्त है, डोमेन के नामों को आईपी एड्रेसेस से मरबूत करना। नंबर 5 डाटा की तसील का कौन सा तरीका एक मखसूस मवासलाती रास्ता इस्तेमाल करता है। इसका बी आंसर दुरुस्त है, सर्किट स्विचिंग। नंबर 6 टीसीपी या आईपी मॉडल में डाटा की काबिल एतमाद तरसील के लिए कौन सा प्रोटोकॉल इस्तेमाल होता है। तो इसका जी आंसर दुरुस्त है, टीसीपी प्रोटोकॉल। नंबर 7 कौन सी नेटवर्क टोपोलॉजी तमाम डिवाइसेस को एक मरकजी हब से जोड़ती है। तो इसका जी आंसर दुरुस्त है, बस। नंबर 8 नेटवर्क सिक्योरिटी में फायरवॉल का बुनियादी मकसद है। इसका बी आंसर दुरुस्त है, नेटवर्क ट्रैफिक की निगरानी और कंट्रोल करना। नंबर 9 कारोबार में कंप्यूटर नेटवर्क्स के इस्तेमाल का एक अहम फ़ायदा क्या है। इसका बी आंसर दुरुस्त है, वसाइल की शराकत और मौसर कम्युनिकेशन को मुमकिन बनाना। इसके बाद स्टूडेंट्स इसके मुख्तसर सवाल मुकम्मल करेंगे। यहाँ पे इसके 10 मुख्तसर सवाल दिए गए हैं जिनको हम 1 बाई 1 करके बुक के अंदर से मुकम्मल करेंगे और बुक के अंदर से इनके निशानात भी लगाएंगे। नंबर 1 शॉर्ट क्वेश्चन है, डाटा कम्युनिकेशन की तारीफ करें। इसका आंसर पेज नंबर 51 पर दिया गया है। तो स्टूडेंट शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 1 का आंसर पेज नंबर 51 से यहाँ से शुरू करेंगे। डाटा कम्युनिकेशन में पैगाम रसानी के ज़रिए पैगाम भेजने वाले और वसूल कुनिंदा के दरमियान डाटा का तबादला शामिल है। बुनियादी अज़ा में सेंडर यानी सेंड करने वाला, वसूल कुनिंदा जो पैगाम को वसूल करता है, पैगाम, प्रोटोकॉल और मीडियम शामिल है। तो यहाँ से लेके यहाँ तक शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 1 आप लोग मुकम्मल करेंगे। शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 2 डाटा कम्युनिकेशन के अहम अज़ा की फहरिस्त बनाएं। इसका आंसर पेज नंबर 51 पर दिया गया है। तो स्टूडेंट शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 2 का आंसर भी आप लोग पेज नंबर 51 से यहाँ से शुरू करेंगे। डाटा कम्युनिकेशन के अज़ा ये 5 बुनियादी अज़ा पर मुश्तमिल होता है। नंबर 1 सेंडर वो आला जो डाटा भेजता है, सिर्फ इतना याद करना है, मिसाल याद करने की ज़रूरत नहीं है। नंबर 2 वसूल कुनिंदा वो आला जो डाटा वसूल करता है। नंबर 3 पैगाम डाटा जिसका तबादला किया जाता है। नंबर 4 प्रोटोकॉल डाटा कम्युनिकेशन के कवायद का एक मजमूआ। नंबर 5 मीडियम वायर्ड या वायरलेस वास्ता जिसके ज़रिए डाटा सफ़र करता है। तो यहाँ से लेके यहाँ तक शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 2। शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 3 कंप्यूटर नेटवर्क में राउटर का किरदार बयान करें। इसका आंसर पेज नंबर 53 पर दिया गया है। तो स्टूडेंट शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 3 के आंसर के लिए आप लोग पेज नंबर 53 पे आएंगे, यहाँ से इसका आंसर शुरू करेंगे। राउटर एक नेटवर्किंग डिवाइस है जो मुख्तलिफ नेटवर्क्स को या इनसे मुंसलिक आलात को आपस में जोड़ता है। ये मुख्तलिफ नेटवर्क्स या डाटा के पैकेट्स भेजता है। इसको नेटवर्क पे एक ट्रैफिक डायरेक्टर की तरह तस्वर करें जो इस बात को यकीनी बनाता है कि डाटा एक जगह से दूसरी जगह सही सलामत पहुँच रहा है। तो यहाँ से लेके यहाँ तक शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 3। शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 4 ओएसआई मॉडल में नेटवर्क लेयर के अहम फ़ाल क्या हैं। इसका आंसर पेज नंबर 60 पर दिया गया है। तो स्टूडेंट शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 4 के लिए आप लोग पेज नंबर 60 पे आएंगे, यहाँ से इसका आंसर शुरू करेंगे। नेटवर्क लेयर मुख्तलिफ नेटवर्क्स के दरमियान डाटा की मुंतकली के लिए ज़िम्मेदार है। ये मकसद से मंजिल तक सफ़र करने के लिए बेहतरीन रास्ते का तयन करती है। मिसाल
تصور کریں کہ ایک جی پی ایس سسٹم آپ کے لیے گھر سے اسکول تک سفر کرنے کے لیے بہترین راستہ تلاش کرتا ہے۔ اس کے علاوہ اسٹوڈنٹس یہاں سے لے کے یہاں تک بھی اسی سوال کے اندر مکمل کریں گے۔ نیٹ ورک لیئر نیٹ ورک کے درمیان ڈیٹا بھیجنے کے لیے آئی پی ایڈریسز کا استعمال کرتی ہے۔ تو یہاں سے لے کے یہاں تک شارٹ کوسچن نمبر 4۔ شارٹ کوسچن نمبر 5، ڈی ایچ سی پی کا مقصد کیا ہے؟ اس کا آنسر پیج نمبر 62 پر دیا گیا ہے۔ تو اسٹوڈنٹ شارٹ کوسچن نمبر 5 کے لیے آپ لوگ پیج نمبر 62 پہ آئیں گے، یہاں سے اس کا آنسر شروع کریں گے۔ ڈی ایس سی پی نیٹ ورک مینجمنٹ کو آسان بناتے ہوئے خود بخود نیٹ ورک پر موجود ڈیوائسز کو آئی پی ایڈریس تفویض کرتا ہے۔ اور اس کے ساتھ اس کی مثال بھی کر لیں گے۔ جب کوئی ڈیوائس وائی فائی نیٹ ورک سے جڑتی ہے تو ڈی ایچ سی پی اس کو آئی پی ایڈریسز فراہم کرتا ہے۔ تو یہاں سے لے کے یہاں تک شارٹ کوسچن نمبر 5 آپ لوگ پیج نمبر 62 سے مکمل کریں گے۔ شارٹ کوسچن نمبر 6، ٹی سی پی اور یو ڈی پی کے درمیان فرق واضح کریں۔ اس کا آنسر پیج نمبر 62 پر دیا گیا ہے۔ شارٹ کوسچن نمبر 6 کے لیے اسٹوڈنٹس آپ لوگ پیج نمبر 62 پہ آئیں گے، یہاں سے اس کا آنسر شروع کریں گے۔ ٹرانسمیشن کنٹرول پروٹوکول یا انٹرنیٹ پروٹوکول، ٹی سی پی یا آئی پی، یہ انٹرنیٹ پر کمیونیکیشن کے لیے ایک بنیادی پروٹوکول ہے۔ ٹرانسمیشن کنٹرول پروٹوکول ڈیٹا کی صحیح اور مکمل منتقلی کو یقینی بناتا ہے۔ انٹرنیٹ پروٹوکول نیٹ ورک ایڈریسنگ اور پیکٹس کی روٹنگ کو دیکھتا ہے۔ یو ڈی پی یوزر ڈیٹا پروگرام پروٹوکول تیز رفتار مگر کم قابل اعتماد ڈیٹا منتقل کرتا ہے۔ تو یہاں سے لے کے یہاں تک شارٹ کوسچن نمبر 6۔ شارٹ کوسچن نمبر 7، اسٹار ٹپالوجی کی تعریف کریں۔ اس کا آنسر پیج نمبر 56 پر دیا گیا ہے۔ شارٹ کوسچن نمبر 7 کے لیے آپ لوگ اسٹوڈنٹس پیج نمبر 56 پہ آئیں گے، یہاں سے اس کا آنسر شروع کریں گے۔ اسٹار ٹپالوجی میں تمام آلات ایک مرکزی ہب یا سوئچ سے منسلک ہوتے ہیں۔ ہب ڈیٹا کے بہاؤ کے لیے ریپیٹر کے طور پر کام کرتا ہے۔ مثال، ایک اسکول کے پرنسپل کے دفتر کے بارے میں تصور کریں جو انٹر کام کے ذریعے تمام کلاس روم سے جڑا ہوا ہے۔ پرنسپل کا دفتر ہب ہے اور کلاس روم نوڈ ہے۔ شارٹ کوسچن نمبر 8، فائر والز نیٹ ورک کی سیکیورٹی میں کیا کردار ادا کرتے ہیں؟ اس کا آنسر پیج نمبر 63 پر دیا گیا ہے۔ شارٹ کوسچن نمبر 8 کا آنسر اسٹوڈنٹس پیج نمبر 63 سے آپ لوگ یہاں سے شروع کریں گے، یہاں تک اور یہاں سے یہاں تک۔ فائر والز آنے اور جانے والی ٹریفک کو مانیٹر اور کنٹرول کرتی ہے۔ اس کی مثال کریں گے۔ مثال، فائر والز انکرپشن اور اینٹی وائرس سافٹ ویئر کا مجموعہ نیٹ ورکس کی سیکیورٹی کو مضبوط کرتا ہے۔ یہاں سے یہاں تک اور یہاں سے یہاں تک شارٹ کوسچن نمبر 8 کا آنسر آپ لوگ یاد کریں گے۔ شارٹ کوسچن نمبر 9، نیٹ ورک سیکیورٹی میں خفیہ کاری یا انکرپشن کی اہمیت بیان کریں۔ اس کا آنسر پیج نمبر 61 پر دیا گیا ہے۔ تو اسٹوڈنٹ شارٹ کوسچن نمبر 9 کا آنسر بک کے اندر سے نہیں مل رہا تھا تو میں نے یہاں پہ اس کا آنسر لکھ دیا 61 پیج پہ، آپ لوگ یہاں سے اس کا آنسر کر سکتے ہیں۔ خفیہ کاری، خفیہ کاری ڈیٹا کو ایک محفوظ شکل میں تبدیل کرتی ہے جس سے صحیح ڈیکرپشن پر مجاز فریقوں کے ذریعے پڑھا یا سمجھا جا سکتا ہے۔ انکرپشن خفیہ شدہ ڈیٹا کو اس کی اصل شکل میں واپس تبدیل کرنے کا عمل ہے۔ تو یہاں سے لے کے یہاں تک شارٹ کوسچن نمبر 9۔ شارٹ کوسچن نمبر 10، فل ڈوپلیکس اور ہاف ڈوپلیکس کمیونیکیشن میں فرق بیان کریں۔ اس کا آنسر پیج نمبر 58 پر دیا گیا ہے۔ تو اسٹوڈنٹ شارٹ کوسچن نمبر 10 کا آنسر آپ لوگ پیج نمبر 58 سے یہاں سے شروع کریں گے۔ ہاف ڈوپلیکس کمیونیکیشن، ہاف ڈوپلیکس کمیونیکیشن میں ڈیٹا ٹرانسمیشن دونوں سمتوں میں ہو سکتی ہے لیکن بیک وقت نہیں۔ ایک ڈیوائس کو شروع ہونے سے پہلے اور دوسری کی ٹرانسمیشن ختم ہونے کا انتظار کرنا ہوتا ہے۔ یہاں سے لے کے یہاں تک ہاف ڈوپلیکس کمیونیکیشن اور یہاں سے لے کے یہاں تک فل ڈوپلیکس کمیونیکیشن کا آنسر کریں گے۔ فل ڈوپلیکس کمیونیکیشن میں ڈیٹا ٹرانسمیشن بیک وقت دونوں سمتوں میں ہو سکتی ہے۔ دونوں آلات ایک ہی وقت میں ڈیٹا بھیج اور وصول کر سکتے ہیں۔ مثال، ٹیلی فون گفتگو فل ڈوپلیکس کمیونیکیشن کی ایک مثال ہے۔ دونوں لوگ اپنی باری کا انتظار کیے بغیر ایک ہی وقت میں بات کر اور سن سکتے ہیں۔